अस्सलाम वालेकुम जी, दिस इज वकार रियाज। आपको डिजिटल प्लेटफॉर्म में खुशामदीद। सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, शुक्रिया। पहलगाम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन, जो झूठा, जो दरिंदगी, बर्बरियत, जो हमेशा से ये मूवीज के तर्ज पे भारतीय मीडिया जो ववेला मचाता है। वो कहते हैं ना कि ये बंदर जो है ना, वो जितना मर्जी नाच ले, आखिर उसके हाथ में क्या है, वो अगर उसके हाथ में वो माचिस आ जाए तो वो आग लगा देता है। तो भारत का भी वही हाल है कि अभी एक जराये के मुताबिक जो मुसद्दिका इतलात हैं कि भारत का जो खूनी चेहरा, दरिंदगी वाला चेहरा है, जो मोदी सरकार है, वो गुजरात का जो मुसलमानों का कातिल है, जो अकलीतों का कातिल है, और जो गजा का कातिल है, जो फलस्तीनियों का कातिल है, जो निहत्ते मुसलमानों का कातिल है, उनका गठजोड़ सामने आया है कि 20 के करीब जो है वो इसराइली जो जिबा करके आए हैं मुसलमानों को, वो जंगी तकनीकी साजो सामान के से लेस होकर वो श्रीनगर में मौजूद हैं। और उनकी मजमूम मकासद वही हैं जो इंडिया ने, आपको मालूम है कि ये ऐसा क्यों हो रहा है? वो इसलिए कि जो जिस तरह का तजर्बा फलस्तीन में, गजा में जो इसराइल ने बर्बरियत की है, दरिंदगी की है, जिस तरह जिबा की है, बच्चों पे, हस्पतालों पे हमला किया, औरतों को उन्होंने जिबा किया है, ज्यादती की है, जुल्म किया है, अब वो उसमें चूंकि तजर्बा रखते हैं और वो जो तकनीकी मामलात हैं हम उनको समझते हैं, वो ग्राउंड रियलिटीज को जनाब, वो क्योंकि लोगों को कत्ल करने में उनका बड़ा अच्छा तजर्बा है, और यही तजर्बा जनाब गुजराती जो मुसलमानों का कातिल है वो मोदी का भी है। तो ये दो गठजोड़ 1 और 1 11 हो गए हैं, और इन्होंने पाकिस्तान के खिलाफ मुहिम जो है वो स्टार्ट की है। और इसमें इनका ये है कि ये पाकिस्तान के खिलाफ कोई कार्रवाई या पाकिस्तान के खिलाफ कोई एक ऐसा ववेला या ऐसा एक प्रोपेगेंडा कर सकें, या इनका मकसद मजमूम मुहिम जोई की जो है वो सहूलतकारी है। जो पाक फौज ने इनको पहले से ही इनको बंदोबस्त कर रखा है, इनको लगाम डालने के लिए, इनको मुंह तोड़ जवाब देने के लिए, इनके दांत खट्टे करने के लिए। सबसे बड़ा तो सरप्राइज आपको कैसा लगा? आपको सरप्राइज एयर जो आपके लिए जनाब हमने फिजाई हदूद बंद कर दिया है। 80 से ज्यादा परवाजें आपकी यहां से जाती हैं, 2.5 घंटे की तखीर होगी हर परवाज में, अरबों रुपए का आपको नुकसान होगा। तो कैसा लगा जनाब हमारा सरप्राइज? अभी तो पिक्चर बाकी है। आपके प्लेटफॉर्म पे जो रॉ का एक विंग है आपका इंडियन मीडिया, जिसको जो जाहिलों को दे दिया जाता है वो भौंकना स्टार्ट हो जाते हैं। और 2019 भूल गए हो, 2008 भूल गए हो, और 2001 भूल गए हो, 2006 भूल गए हो, 2017 भूल गए हो, 2019 भूल गए हो, 2007 2023 भूल गए हो। और हम तुम्हें नाको चने चबवा रहे हैं, हम तुम्हें हमेशा मारते हैं। इसको कहते हैं घुस के मारना। तुम तो फिल्मों से ही नहीं बाहर निकलते। तुम्हारी ख्वाहिशात जितनी होती है ना, उनको तुम फिल्म में बंद करते हो, और अपनी जो ख्वाहिशात जंग जीतने की है वो सारी की सारी तुम बॉलीवुड की मूवीज में जनाब वो फिल्म बंद करते हो और खुश हो जाते हो। और ये इंडियन मीडिया भी वही है कि वो जो है सिर्फ ववेला, नफरत फैलाने में, और सिर्फ जनाब वो फड़े मारने में, जनाब भौंकने में वो माहिर है, लेकिन असल में ठुस है। और ये सीने हैं यार, ये हम हाजिर हैं। ये पाकिस्तानी फौज है, उन्होंने एक अभी आपके खिलाफ जो है वो कार्रवाई की तो आपके 29 जो हमने मुकामात लोग किए हैं, फिजाई हदूद बंद कर दिया, इंटरनेशनल पानी आपका रोक दिया गया, आपका चेहरा बेनकाब कर रहे हैं, आपके झूठ बेनकाब हो गए हैं। एफआईआर का आपको मैं जरा पहले मतन सुना दूं जनाब, एफआईआर कैसे लॉन्च होती है। अगर एफआईआर को सुन ले तो थाने की एफआईआर ही सारा मुंह बोलता सबूत है कि ये कितने गंदे घिनौने चेहरे हैं इनके। कि कहते हैं जनाब जो हमला हुआ है एफआईआर में, कहते हैं 1:50 से हमला शुरू होकर 2:20 तक रहता है। सबसे पहली बात कि अगर कोई हमलावर होता है तो वो इतनी चेक पोस्टें, इतने नाके, वो इतनी चीजें, इतनी सिक्योरिटी हिसार तोड़ के किसी के आने का, पहली तो बात है 9 लाख फौज जो वहां मौजूद है वो कर क्या रही है? अगर सिक्योरिटी हिसार क्रॉस करके आ कैसे गई? इसका मतलब है सारी सहूलतकारी खुद हुई है और खुद ही करवाया। अच्छा, उससे बड़ी बात मुंह बोलता सबूत। और इतनी देर हमला रहता है, कोई इतना बड़ा हमला होता है, इतनी बड़ी एमिनेशन हुई है, इतने बड़े जनाब साजो सामान के साथ आए हैं, इतना खौफो हरास फैला है। वो 6 किलोमीटर पे तो जनाब आपका थाना है, वो कहां था? वो क्यों नहीं पहुंचा? और एफआईआर अगले 10 मिनट में हो जाती है। ये कैसे मुमकिन है? और मुमकिन है तो बता दे कैसे मुमकिन है? वो नामुमकिन है। और ये जो है आपका थाना सो रहा है, आपकी चेक पोस्ट है 3 किलोमीटर पे, आपकी चेक पोस्ट है वो खाली है, 9 लाख फौज वहां पे गई है, सिक्योरिटी हिसार है, सारा कुछ गायब है। इतना बड़ा असला के साथ फायरिंग हो रही है, इतना हुफो हरास फैला, इतना शोर मच गया, लेकिन आपकी फौज सो रही थी। वो है वैसे निकम्मे ही ना है, लेकिन जाहिल ही है, वो फिर भड़के मारने में आते हैं। ये बात सिर्फ तो ये आपने पूरी दुनिया को अपना इमेज खुद बताया। तो ये फॉल्स फ्लैग हमने पूरी दुनिया में आपको नंगा कर दिया है। आपने अपने पांव पे कुल्हाड़ी मारी है कि आपने से पहले से तयशुदा मंसूबे के तहत ये सरहद पार दहशतगर्दी आपने जो नाम डाला है उससे भी आप एक्सपोज हो गए हैं। और ये लानतों का तोग और ये गंदगी जो आपकी वो जो गलाजत थी वो बाहर आ गई है।
تو یہ جو جھوٹا راگ الاپا ہے نا آپ نے، تو یہ ساری چیزیں آپ کے خلاف جا رہی ہیں اور انٹرنیشنل کورٹ میں بھی آپ کو اس کا خمیازہ بھگتنا پڑے گا. اور رہی بات ہماری سلامتی کونسل کی، تو انڈیا پہلے سے پوری دنیا کے لیے ٹیرر بنا ہوا ہے، دہشت گرد بنا ہوا ہے، جو سلامتی کونسل اور پوری دنیا کی سلامتی کے لیے خطرہ ہے، امن کے لیے خطرہ ہے، کیونکہ یہ سرٹیفائڈ ٹیررسٹ ہے. اور یہ جو خبر میں نے آپ کو بتائی ہے، اسرائیل جو غزہ کا قاتل ہے اور یہ جو دہشت گرد گجرات والا مودی سرکار، یہ جو قاتل ہیں، انہوں نے مل کے جو پاکستان کے خلاف جو ایک پلاننگ کرنے کی جو سازش بچا رہے ہیں بیچارے، یہ اپنے منہ پہ بیچارے تو نہیں ہیں، یہ کتے کی موت جو اپنی موت ہی یعنی کہ مر جائیں گے یہ کفار. ان کو ہم جو ہے وہ ناکو چنے بھی چپوائیں گے، ان کو اپنے منہ کی بھی کھانی پڑے گی، اور ان کو جناب بلند و بالا جو اتنے یہ دعوے کر رہے ہیں ان سب میں ان کو اڑا کے باہر پھینکیں گے. کسی غلط فہمی نہ رہے، ہم نے اپنا جو پاکستان کا دفاع ہے وہ ناقابل تسخیر ہے. سلامتی کمیٹی نے جو امنگیں ہیں مسلمان پاکستانیوں کی دلوں کی جو ترجمانی کی ہے پاک فوج نے، ہم پاکستان فوج پہ فخر ہے، اور ہم ہمیں تمہیں گھس کے مار کے دکھائیں گے، ہمیشہ مارتے آئے ہیں. ابھی نندن کی بھی چائے ابھی آپ کی ٹھنڈی نہیں ہوئی ہے، ابھی آپ کو یہ یاد کرا دوں. اور مین وائل جناب یہ جو دہشت گرد والا الفاظ استعمال ہوا ہے سرحد پر، اس کا مطلب پوری پری پلانڈ ہر چیز آپ نے کاروائی کی ہے. لیکن اب تو ہم نے آپ کو یہ جو ایف آئی آر تھی وہ جھوٹ بے نقاب ہوتا رہا ہے، ساری چیزیں آپ کے سامنے ہیں. یہ جو آپ کا جنگی جنون ہے نا، یہ آپ کو جنگ کی طرف لے جا رہا ہے، اور جنگ میں ہم آپ کو ایسا کتے کی موت ماریں گے، یعنی کہ آپ کی موت ماریں گے. تو آپ یاد رکھیں گے یہ آپ کا جو پانی بند کرنے کا جنگی اقدام تصور ہوگا، اور ہم اس پہ جنگ آپ سے لڑیں گے اور آپ کو ہرائیں گے. اور صرف ہرائیں گے نہیں، اس بار کشمیر کے ساتھ ساتھ انڈیا بھی آپ سے کھیل لیں گے، پوری طاقت سے جواب دیں گے. اور یہ جو آپ کا رویہ نا علاقائی امن کو خطرے میں ڈال رہا ہے، ہم اس کا بھی بھرپور آپ کو جواب دیں گے، اور ہم اس کا بھی امن کے دائیں ہم خود جانتے ہیں ہم نے کیسے آپ کو ناکو چنے چبوانے ہیں. دشمن ممالک کو دوست ممالک جو ہیں ہمارے، ہم نے ان کو بھی کانفیڈنس میں لیا ہوا ہے، بلکہ آپ کی تو اپنی اپوزیشن پارٹی آپ کے سرے پھڑ پڑی ہیں، وہ تو آپ کے پھٹ پڑی ہیں، آپ کو وہ آپ ان کے کوسچن کے آنسر نہیں دے پا رہے، آپ کے جھوٹ بے نقاب ہیں، وہ آپ سے سخت سوالات کر رہے ہیں. وہ آپ کی انٹیلیجنس اتنی گندی گھٹیا ہے کہ آپ کو وہی نہیں سمجھ آ رہی کہ وہ یہ اتنا سرکار نے اتنا کچھ کیا اور رد عمل کیوں نہیں دیا کسی چیز کا. کہاں پہ سوئے ہوئے تھے آپ کے سارے فوج 9 لاکھ. آپ کی فضائی جو ہم نے حدود بندش کی ہے، اس سے آپ کو ذرا مزہ تو آ رہا ہوگا. اب امریکہ یورپ مشرق وسطی جانے کے لیے پروازیں آپ کی جو ہیں وہ متاثر ہو رہی ہیں، آپ کو سمجھ آ جائے گی، یہ مسافت کے لیے بھی اور پیسوں میں بھی. آپ پیسوں پہ تو آپ پیر ہیں. کشمیر کے جو ہے حملے کے بعد جناب وہ ہماری پوری صورتحال پہ پوری نظر ہے، امریکہ کی بھی، سلامتی کونسل کی بھی، اور ورلڈ بینک کی بھی. یہ ساری چیزیں جو ہیں ہم دیکھ رہے ہیں. اب یہ ایک چیز آپ کو ذرا پہلے شیئر کر دوں، یہ جو نیازی محاتمہ صاحب نے جو خط لکھ دیا ہے چیف جسٹس صاحب کو، وہ بھی انہوں نے اپنا ہی جناب رونا رو رہا ہے کہ جناب چیف جسٹس صاحب میرے پہ 200 مقدمات کے قریب ہیں. میں آپ کو بتاؤں 4 ماہ میں صرف میری 2 بچوں سے ملاقات کرا ہے، بار کال پہ بات کرائی گئی ہے. میں سیاسی انتقام لیا جا رہا ہے. تو تم نے جو 2019 میں 20 میں 21 میں 22 میں کیا تھا وہ سیاسی انتقام نہیں تھا. تم نے جو لوگوں کو پکڑ کے ہسپتالوں سے گرفتار کیا تھا، راتوں کے چادر 4 دیواری جناب آپ نے جو خراب کیا تھا، بیڑا غرق کیا تھا، لوگوں کو مزاروں سے لوگوں کے کمرے توڑ کے گئے تھے، وہ کیا تھا؟ آپ نے اپنے کرموں کی سزا پائی ہے جناب. کرما تو پھر ورک کرتا ہے نا، پھر آپ کو ایسے جو بیج آپ نے بویا وہ آپ نے کاٹنا ہے. تو آپ ذرا آپ اس کا مزہ لیں. اب آپ نے جو اتنی جمہوریت پہ یقین دہانی کرائی ہے، جناب یہ خلاف ہو گیا، فلاں معاملہ ہو گیا، 8 فروری کا انتخابات، 26 نومبر میں نے، بھائی تم نے تو 26 نومبر کرایا، 9 مئی کروایا، تم تو مجرم ہو، پورے قوم کے مجرم ہو، اور تم نے اتنی کرپشن کی ہے، تم نے توشہ خانہ کی ہے، تم نے جو وہ جو لہرایا تھا جناب سائفر وہ جھوٹا تھا، تم خود جھوٹے ہو، تم نے یہاں پہ صرف تقسیم اور نفرت کا بیج بویا ہے. تو جناب اب آئیں، آپ کو غزہ کے جو قاتل ہیں آپ ان کو لے کے آئیں. آپ کو پہلے بھی آپ میں اندر بہت سی کمیاں ہیں. آپ 50 ملک بھی ملا لیں تو پورے پاکستان کی فوج خالی کافی ہے تمہارے لیے. ہمارا فوج تو بعد میں آئے گی، ہم عام شہری اس محب وطن جو ہے ہماری فوج کے ساتھ کھڑے ہیں، ہم ان سے پہلے آپ کو دیں گے. لیکن پتہ مجھے کہ پورے پاکستانی فوج آپ کو جناب وہ باندر بنا دے گی مار مار کے. یہ جو آپ ناچتے ہیں نا ٹی ویوں پہ اپنے، وہ کتے ہیں نا، کتوں کا کام ہوتا ہے اپنے پلیٹ فارم پہ اپنے دروازے پہ بھونکنا. تو آپ بھونکیں، آپ تو مالکوں پہ بھونکتے ہیں، ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا. یہ موویز بنا کے اپنے آپ کو خوش کرتے رہیں. آپ نے ظلم جتنے ڈھائے ہیں کشمیریوں پہ، مسلمانوں پہ، اس کی آپ کو سزا کا آپ کو ٹائم آ گیا ہے. اور ہم آپ کو اس کا انجام آپ کو بتا رہے ہیں کہ اب آپ سے ساری چیزیں کھینچیں گے، چھن